बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 नवंबर है और दिन है बुध का। आज का दिन आजकल तो पाकिस्तान में हर दिन ही आम होता है, कौन सा दिन है जो आम नहीं है? उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट कोई दिन ऐसा नहीं है, पाकिस्तान का निज़ाम कोई दिन ऐसा नहीं है जब ऐसी चीज़ें ना करे जो पाकिस्तान के लोगों के लिए बड़ी तकलीफ दह चीज़ हो। यानी पिछले 3.5 साल में मेरा नहीं ख्याल कि कोई एक दिन भी आपको ऐसा याद हो कि जब से इमरान खान की हुकूमत गिराई गई है कि कोई एक चीज़ भी ऐसी हुई हो जिससे कोई एक दिन ऐसा आया हो कि मैंने हम सब ने एज ए पाकिस्तानी अल्लाह का शुक्र अदा किया हो कि यार हमारी हुकूमत ने बहुत ज़बरदस्त काम किया, यार यही हम इनसे एक्सपेक्ट करते थे। पिछले 3.5 साल से ये हर वो काम कर रहे हैं जो पाकिस्तान को कमज़ोर कर रहा है, जो पाकिस्तान के लोगों को तकलीफ़ और अजियत दे रहा है, जिससे पाकिस्तान के अंदर बेरोज़गारी बढ़ रही है, पाकिस्तान के अंदर अनसर्टिनिटी बढ़ रही है, इदारे कमज़ोर हो रहे हैं, अदालतें बेवकूफ़ हो गई हैं। और ख़ास तौर पे सबसे बड़ी जो इस सिस्टम ने जो ज़्यादती की है वो अदलिया के साथ किया। और अदलिया के अंदर बैठे हुए जो जजेस थे, पहले काजी फाइज़ साहब घटिया, नीच, मकरूह, गलीज़, घटिया इंसान, और उसके बाद फिर जस्टिस याहिया खान ने उनको जिस तरह से जस्टिस काजी फाइज़ साहब अपना जानशीं मुकर्रर करके गए थे, तो जस्टिस याहिया खान ने ये साबित किया है कि बिल्कुल वही जस्टिस काजी फाइज़ के जानशीं साबित बन सकते थे, उनसे ज़्यादा कोई डिज़र्व नहीं करता था। उन्होंने तो काजी के भी वो कफन चोर वाला काम हुआ है कि वो जो कफन चोर का कहते हैं ना कि कफन चोर के बाप ने कहा कि बेटा कोई ऐसा काम करना कि लोग मुझे दुआएं दें। सच्ची बात है कि अब मैं तो काजी को कम वो समझता हूँ कि काजी ने तो कुछ भी नहीं किया। तो वो कफन चोर के बेटे ने क्या किया कि वो क्या करता था कि वो कफन चोरी करता था। जब कोई किसी मुर्दे को दफना के जाता था, मैयत को दफना के जाता था, तो वो क्या करता था कि कफन भी चोरी करता था और मुर्दे के साथ बेहुरमती भी करता था। तो लोगों ने दुआएं देना शुरू कर दी कफन चोर को कि यार वो तो बड़ा अच्छा इंसान था, इसका जो बाप था वो तो अच्छा इंसान था, सिर्फ कफन चोरी करता था, मुर्दे की बेहुरमती तो नहीं करता था। अब आप देखें ना कि जस्टिस याहिया खान साहब को एक तो मैं उस पर आता हूँ जो एक रिटायर्ड जज ने सुप्रीम कोर्ट के जज से रब्ता किया है। एक तो उनको फैसल सिद्दीकी साहब ने ख़त लिखा, उनको लॉ क्लर्क्स ने ख़त लिखे, उनको मंसूर अली शाह साहब ने ख़त लिखा। अभी मैं इन खतूत की तफसीलात नहीं जा रहा, हमारे कोर्ट रिपोर्टर्स ने इन पर बहुत बात कर ली है। जो मंसूर अली शाह साहब का ख़त है, या उसके बाद अतर मिनल्ला साहब ने एक तारीखी ख़त लिखा है, तारीखी ख़त। सिंध बार के 18 मेंबर्स जो हैं उन्होंने एक लेटर लिखा है, और वो सारी चीज़ें तो। लेकिन जस्टिस याहिया खान साहब जो हैं उन्होंने इन सब खतूत का जवाब क्या दिया? उन्होंने ज़बरदस्त इसका जवाब दिया। उन्होंने कल एक मीटिंग की है और उसमें उन्होंने कहा है कि अगस्त 2026 तक पाकिस्तान की तमाम अदालतों को सोलर पे मुंतकिल कर दिया जाएगा। ये है उनका 25 करोड़ पाकिस्तानियों को जवाब जो उनकी तरफ देख रहे थे, उन वकला को जवाब जो उनकी तरफ देख रहे थे, जो ये समझ रहे थे कि वो जो ख्वाजा आसिफ ने असम्बली में कुछ चीज़ें कही थी, शायद उनमें से कोई एक चीज़ भी चीफ जस्टिस पाकिस्तान के अंदर हुई तो वो ज़रूर इस पे स्टैंड लेंगे। जो कुछ अदलिया के साथ हो रहा है, ये अदलिया के साथ नहीं हो रहा है, ये पाकिस्तान के साथ हो रहा है। उसकी वजह यह है कि अगर अदलिया कमज़ोर होगी तो पाकिस्तान कमज़ोर होगा, इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, लोग कानून खुदा न खास्ता हाथ में लेंगे, मुल्क के अंदर एक बहुत खौफनाक सूरत हाल होगी जिसको मैं एक्सप्लेन भी नहीं करना चाहता। फिर हमें कहा जाता है कि आप लोगों को इश्तियाल दिलाते हैं, हम कोई इश्तियाल नहीं दिला रहे। लेकिन मसला यह है कि पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई नाइंसाफ़ी होती है, कोई कत्ल होता है, कोई जुल्म होता है, कोई जबर होता है, कोई नाइंसाफ़ी होती है, किसी के घर पे कब्जा होता है, कुछ भी हो जाए, तो कोई भी चीज़ आइन और कानून के ख़िलाफ़ हो जाए तो वो किस तरफ जाता है? वो अदालतों के अंदर जाता है कि अच्छा ठीक है मैं अदालत पे जाऊंगा तुम्हारे खिलाफ। अब आपको पाकिस्तान का हर बड़ा गुंडा, हर बड़ा चोर उचक्का, हर बड़ा मंशात फरोश, हर बड़ा जाबिर, हर बड़ा यजीद, हर बड़ा इस जो इस सिस्टम का हिस्सा है, वो आपको क्या कहता है? वो कहता है अच्छा ये मैंने तुम्हारे साथ कर दिया, जाओ अदालत चले जाओ। यानी वो आपको कहता है कि जाओ अदालत चले जाओ। तो ये हालात हैं, ये हालात हैं। तो फिर जो बंदा है उसके पास क्या बच जाता है? देखें, एक सिर्फ आपको वाक़या बता दूं कि एक कातिल जो कंफर्म कातिल था उसको अदालत ने बरी किया, और जो मकतूल था उसकी माँ ने उस कातिल से अपने बेटे का बदला ले लिया। एक माँ ने, एक खातून ने। ये जस्टिफाइड नहीं है, इसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते, पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। लेकिन ग्राउंड रियलिटी आपको बता रहा हूँ। सिर्फ 26वीं आईनी तरमीम के बाद देख लें कि पंजाब की अदालतों में कितने कत्ल हुए हैं, कितने लोगों ने कानून खुद हाथ में लिया। तो ये चीज़ें मुनासिब नहीं है, इससे पाकिस्तान को नुकसान होगा। और ये बात उन्होंने, अब आते हैं उस मौजू के ऊपर जो जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम साहब। अच्छा, जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम साहब के बारे में आपको बता दूं कि ये वो जज थे जिनकी सरबराही में वो बेंच था जिसने फैज़ाबाद धरना केस का फैसला दिया था। उस वक्त काजी फाइज़ जो हैं
وہ بہت انقلابی لگتے تھے لوگوں کو، اور بہت لوگ سمجھتے تھے کہ یار ان کی تو وہ بہت اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، وہ پرو پاکستان ہیں، بار بار پاکستان کا نام لیتے تھے. لیکن میں نے تو جب ان کا کیس سامنے آیا، میں نے اس وقت لوگوں کو کہنا شروع کر دیا تھا کہ جو شخص بار بار اسلام کا حوالہ دیتا ہے لیکن جب اس سے حساب مانگا جا رہا ہے تو یہ کہہ رہا ہے کہ جو میں تمہیں حساب نہیں دیتا. تو اگر یہ اسلام کا بار بار حوالہ دیتا تھا، حضرت عمر فاروق کے حوالے دیتا تھا پہلے، تو اب دے نا جواب. دوسرا، جب میں نے لوگوں کو کہا کہ بھائی یہ بات پاکستان کی کرتا ہے، پہلے وہ اسلام کی بات کرتا ہے اور اس کا اپنا کردار اس مکروہ اور غلیظ اور نیچ خبیث انسان کا دیکھ لو، تو کہہ رہا ہے کہ نہیں دیتا میں جواب. جاؤ، ہاں ہیں میری پراپرٹیز، میری بیوی کی باہر پراپرٹیز ہیں، نہیں دیتا جواب. میں نے کہا ایک تو اس نے جواب نہیں دیا، اس کا مطلب ہے کہ اس کا اسلام والی بات تو یہ جھوٹ بولتا ہے. دوسرا، میں نے کہا کہ یہ بات کرتا ہے پاکستان کی، ایسٹس اس نے بنائے ہوئے پاکستان سے باہر، تو یہ بھی اس کا پتہ چل گیا کہ پاکستان سے کتنا محب وطن ہے. تیسرا، میں نے کہا کہ یہ بنتا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اور اس کے پلاٹ موسٹلی، اس کی پراپرٹیز موسٹلی ڈی ایچ اے میں، تو یہ کہاں سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ آ گیا؟ ٹھیک ہے. تو اور پھر بعد میں چیزیں ثابت بھی ہوئیں. خیر، تو اس بینچ کی جو سربراہی تھی وہ جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم صاحب کر رہے تھے. جسٹس اس وقت حاضر سروس ہے جسٹس مشیر عالم صاحب. مشیر عالم صاحب نے سیاست.پی کو ایک انٹرویو دیا اور میں آپ سب کو یہ کہوں گا کہ آپ سب لازمی جا کے اس انٹرویو کو سنیے. اس میں انہوں نے جو بات کی، انہوں نے بھی ایک خط کو انڈورس کیا جو جسٹس ضیاء خان کو لکھا گیا. تو ان سے وقار بگا ہمارے دوست نے جنہوں نے انٹرویو کیا، انہوں نے کہا کہ آپ نے خط لکھا ہے تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ تو اس پہ جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم صاحب نے کہا، ایک تو اس انٹرویو میں وہ رو پڑے، انہوں نے اپنا دل کھول کے لوگوں کے سامنے رکھ دیا، انہوں نے اپنا درد بیان کیا ایک پاکستانی کے طور پہ، ایک ریٹائرڈ جج کے طور پہ. وہ جج جس نے سپریم کورٹ میں سرو کیا ہے، جو آج بھی سپریم کورٹ کو اپنے ملک کا سب سے اسٹرانگ ادارہ دیکھنا چاہتا ہے، جو آج بھی پاکستان کو آگے جاتا دیکھنا چاہتا ہے، جو پاکستان کی آنے والی نسلوں کے مستقبل کا سوچتا ہے، جس نے یہاں پہ ایک ویلفیئر کی، لوگوں کی ویلفیئر کی، غریبوں کی ویلفیئر کی کا ایک ادارہ کھڑا کیا. اس نے باہر جا کے پراپرٹیز نہیں بنائی، قاضی فائز عیسیٰ جیسے کام اس نے نہیں کیے. تو انہوں نے کہا کہ مجھے بہت لوگوں نے یہ کہا کہ مجھ سے ملاقات کی، رابطہ کیا، اور انہوں نے مجھے کہا کہ کیا فرق پڑے گا جو آپ نے لیٹر جسٹس ضیاء خان کو لکھا ہے. انہوں نے پھر کہا کہ میں نے ان لوگوں کو حضرت ابراہیم کا وہ واقعہ بتایا کہ جب شداد نے حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا تو ایک چڑیا جو ہے وہ چونچ میں پانی لاتی تھی اور آگ کے اوپر پھینکتی تھی. تو کسی نے اس چڑیا سے کہا کہ تیرے اس پانی پھینکنے سے کیا یہ آگ ٹھنڈی ہو جائے گی؟ اس نے کہا یہ آگ تو ٹھنڈی نہیں ہوگی، لیکن روز آخرت جب اللہ تعالیٰ یہ کہے گا کہ آگ بجھانے والے ایک طرف ہو جائیں اور آگ لگانے والے ایک طرف ہو جائیں، تو کم از کم میرا شمار ان لوگوں میں ہوگا جو آگ بجھانے کی کم از کم کوشش کر رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ میں اپنے ضمیر کے اطمینان کے لیے، اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو سرخرو کرنے کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے اندر جو میرا ایک ہے میں اس کے لیے کر رہا ہوں، اپنے اطمینان کے لیے، کہ میں کم از کم کل کو یہ کہا جا سکے کہ میں اس وقت کھڑا تھا جب آج سے 20 سال 25 سال بعد جب یہ بات ہوگی کہ یار اس وقت پاکستان کون سا وہ فیصلہ تھا جس نے پاکستان کو وہ نقصان پہنچایا جو پاکستان جس کا متحمل نہیں ہو سکتا. تو اس وقت یہ دیکھا جائے گا کہ کون اس طرف کھڑا تھا، کون اس طرف کھڑا تھا. لگ یہ رہا ہے کہ عدلیہ کے اندر سے ایک طوفان اٹھنے والا ہے اور عدلیہ کے اندر سے بھی مزاحمت نیکسٹ فیز میں، نیکسٹ سٹیج پر جانے والی ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کی ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.